सरहदी जिला राजौरी में तालीम के मयार में बेहतरी लाने के लिए समाज का हर फर्द अपनी अपनी जगह खिदमत अंजाम दे रहा है। सरहदी जिला राजौरी में अगर तालीम के मयार की बढ़ावे की बात करें तो बहुत से ऐसे तालीमी इदारे हैं जो अपनी अपनी जगह बहुत बेहतरीन काम कर रहे हैं। तालीम ही एक ऐसा जरिया है जिससे हर तरह से समाज में फैल रही बुराइयों को रोका जा सकता है। आज मुल्क के हर गांव में बहुत से तालीमी इदारे अपनी अपनी खिदमत अंजाम दे रहे हैं। इसी तरीके से सरहदी जिला राजौरी के सब जिला थन्ना मंडी के बहरोड गांव में एसटी मैरी कॉन्वेंट स्कूल अपनी खिदमत अंजाम दे रहा है और तालीम के हवाले से स्कूल ने आज यहां पर अपना सालाना दिन भी मनाया, जिसकी कुछ झलकियां पेश हैं। खेल कूद में भी तालीम का अहम हिस्सा है और बच्चों में तालीम को लेकर शौक पैदा करने में एसटी कॉन्वेंट स्कूल हमेशा कोशिश रहा है। 2013 से स्कूल जहाँ बुनियाद दी और एक अहम रोल तालीम के हवाले से। ये जो उस्ताद होते हैं हकीकत में यही तो कौम की बुनियाद होते हैं। सुने रुदाद हम जब भी किसी की कामयाबी की, सुने रुदाद हम जब भी किसी की कामयाबी की, हर एक रुदाद में यही तो मरकज़े रुदाद होते हैं। यही रखते हैं शहर इल्म की हर राह को रोशन, यही रखते हैं शहर इल्म की हर राह को रोशन, हमें मंजिल पर पहुंचा कर ये कितना शाद होते हैं। मुअज़्ज़ज़ सामीन, मैं जुल्फ़कार नदवी यहाँ स्कूल में टीचर हूँ। तो मेरा पेरेंट्स से ये मैसेज रहेगा कि जिस तरह बच्चों की तालीम और तरबियत की हम फिक्र रखते हैं, इसी के साथ ही बच्चों के अंदर जो सलाहियतें हैं, जो बच्चों के अंदर जो उनके अंदर जो है ऐसी सलाहियतें पैदा की जाएं, क्योंकि यही बच्चे कल एडमिनिस्ट्रेशन को चलाने वाले होंगे, उनकी अफराद साजी की जाए। जो यहाँ मैं अपने स्कूल में देखता हूँ कि हमारे स्कूल की जो मैनेजमेंट है वो ऐसे बहुत सारे मौके बच्चों को फराहम करती है कि बहुत सारे प्रोग्राम होते हैं जिनमें बच्चे आगे आते हैं, स्टेज पर आते हैं, क्योंकि यही बच्चे कल एडमिनिस्ट्रेशन को चलाने वाले होंगे। इनके अंदर कायदाना सलाहियत पैदा होगी, क्योंकि ये आगे आएंगे, बोलेंगे। जिस शख्स को बोलना ना आए तो मेरे हिसाब से उसके पास अगर इल्म है वो बोल नहीं सकता तो वो शख्स दुनिया में कामयाब नहीं है। तो जिसको बोलना आएगा वही आगे निकलेगा और वही उसका नाम भी होगा, एडमिनिस्ट्रेशन को चलाएगा, अपने माशरे को चलाएगा, अपने मुल्क को चलाएगा। पेरेंट्स से मेरी यही गुजारिश रहेगी कि आप अपने बच्चों को जो है ऐसे स्कूल में भेजें जहां बच्चों के साथ, बच्चों की तालीम और तरबियत के साथ उनकी अफराद साजी की जाए, उनकी शख्सियत को लाया जाए, उनकी शख्सियत को निखारा जाए। तो मैं इस स्कूल की और इस स्कूल के एडमिनिस्ट्रेशन की बहुत ज़्यादा मैं इनका शुक्रिया अदा भी करता हूं कि इन्होंने हमें भी मौका दिया कि हम भी बच्चों की तालीम और तरबियत में अपना हिस्सा डाल सकें। और ये हमतन इसी कोशिश में रहते हैं कि बच्चों की तालीम और तरबियत से जितने भी वसाइल हैं, जितने भी ज़राए हैं, उनको लाया जाए, बच्चों पर अप्लाई किया जाए, बच्चों को सिखाया जाए। बहुत बहुत शुक्रिया। मैं जुल्फ़कार नदवी यहाँ स्कूल में टीचर हूँ। तो मेरा पेरेंट्स से ये मैसेज रहेगा कि जिस तरह बच्चों की तालीम और तरबियत की हम फिक्र रखते हैं, इसी के साथ ही बच्चों के अंदर जो सलाहियतें हैं, जो बच्चों के अंदर जो उनके अंदर जो है ऐसी सलाहियतें पैदा की जाएं, क्योंकि यही बच्चे कल एडमिनिस्ट्रेशन को चलाने वाले होंगे, उनकी अफराद साजी की जाए। जो यहाँ मैं अपने स्कूल में देखता हूँ कि हमारे स्कूल की जो मैनेजमेंट है वो ऐसे बहुत सारे मौके बच्चों को फराहम करती है कि बहुत सारे प्रोग्राम होते हैं जिनमें बच्चे आगे आते हैं, स्टेज पर आते हैं, क्योंकि यही बच्चे कल एडमिनिस्ट्रेशन को चलाने वाले होंगे। इनके अंदर कायदाना सलाहियत पैदा होगी, क्योंकि ये आगे आएंगे, बोलेंगे। जिस शख्स को बोलना ना आए तो मेरे हिसाब से उसके पास अगर इल्म है वो बोल नहीं सकता तो वो शख्स दुनिया में कामयाब नहीं है। तो जिसको बोलना आएगा वही आगे निकलेगा और वही उसका नाम भी होगा, एडमिनिस्ट्रेशन को चलाएगा, अपने माशरे को चलाएगा, अपने मुल्क को चलाएगा। पेरेंट्स से मेरी यही गुजारिश रहेगी कि आप अपने बच्चों को जो है ऐसे स्कूल में भेजें जहां बच्चों के साथ, बच्चों की तालीम और तरबियत के साथ उनकी अफराद साजी की जाए, उनकी शख्सियत को लाया जाए, उनकी शख्सियत को निखारा जाए। तो मैं इस स्कूल की और इस स्कूल के एडमिनिस्ट्रेशन की बहुत ज़्यादा मैं इनका शुक्रिया अदा भी करता हूं कि इन्होंने हमें भी मौका दिया कि हम भी बच्चों की तालीम और तरबियत में अपना हिस्सा डाल सकें। और ये हमतन इसी कोशिश में रहते हैं कि बच्चों की तालीम और तरबियत से जितने भी वसाइल हैं, जितने भी ज़राए हैं, उनको लाया जाए, बच्चों पर अप्लाई किया जाए, बच्चों को सिखाया जाए। बहुत बहुत शुक्रिया। फर्माबरदारी है, बड़ों का अदब है, उसातिज़ा की फर्माबरदारी है, जो चीज़ें आज माशरे में कम हो रही हैं। हमने कल्चरल आइटमों के साथ साथ बच्चों पे उन चीज़ों का भी फोकस किया है कि बच्चों के अंदर वो चीज़ें भी ज़रूरी हैं। तो मैसेज मेरी तरफ से आपने सब लोगों को जिन्होंने प्रोग्राम देखा है और जो देखेंगे यही रहेगा कि हमें दीनी और दुनियावी दोनों तालीम ज़रूरी है बेहतरीन ज़िंदगी गुजारने के लिए। और दूसरा ये
کہ بھئی بچوں کو دنیاوی تعلیم کے ساتھ ساتھ دینی تعلیم کا بھی ہونا ضروری ہے، جو ہم نے یہاں کیا ہے. ہم نے جو یہ پروگرام کیا ہے اس میں کلچرل آئٹم تو تھی، لیکن اس کے ساتھ بچوں نے دین پہ، ماں باپ پہ، سماج پہ، پڑوسیوں پہ، پیارے نبی کی سیرت پہ، یعنی کوئی ہم نے ایسا موضوع نہیں چھوڑا جو آج کے وقت کی ضرورت ہے. تو جو میرا زندگی کا چھوٹا سا رائی دانہ برابر جو میرا تجربہ ہے 22-24 سال کا، تو میں نے اپنی طرف سے کوشش کی ہے کہ بچوں کے اندر وہ چیزیں لائی جائیں جس سے کہ ہمارا معاشرہ، جس سے ہمارے والدین، جس سے اساتذہ سب کو فائدہ پہنچے اور بچے اچھے انسان بن سکیں، اچھے انسان. تو میں شکریہ ادا کرتا ہوں ان لوگوں کا جو لوگ یہاں جم کے بیٹھے، انہوں نے بچوں کو دیکھا، بچوں کی حوصلہ افزائی کی، اور میں شکر گزار ہوں اپنی ایڈمنسٹریشن کا اور اپنے ٹیچرز ٹیم جو میرے دایاں اور بایاں بازو ہیں، جن کے بغیر ہم چل نہیں سکتے. میرے ٹیچرز نے انتھک محنت کی ہے. تو دوسرا میں سر آپ کو یہ دکھاؤں کہ یہ تھا ہمارا اینول ڈے سیلیبریشن. اس میں مقصد یہ تھا کہ ہم نے سال کے اندر جتنے بھی پروگرام کیے ہیں اس میں کیا تھا کہ کویز پروگرامز ہم نے بہت سارے کیے، ڈرائنگ پینٹنگز کی، کھیل میں ہم نے بچوں کے کمپٹیشن کروائے، دینیات کے پروگرام کروائے، اور ہم نے تقریری مقابلے کروائے کہ بچے کو ہر طرح سے سینچا جائے. اس جتنے بھی ہمارے بچوں نے سال میں حصے لیے ہیں ان کے انعامات کی یہ تقریب رکھی تھی، اور ہم نے پیرنٹس کو مدعو کیا اور لوگوں کو دور دراز سے وہ آئے، لوگوں نے بھرپور بیٹھے، جم کے دیکھا، بچوں کی حوصلہ افزائی کی، اور کامیاب پروگرام ہوا. اور میں امید رکھتا ہوں کہ سارے سن رہے ہیں، کریں گے انشاءاللہ، اور دینی اور دنیاوی سماج کو مد نظر رکھتے ہوئے انشاءاللہ ہم چل رہے ہیں اور چلیں گے. کلاس کی طالب علم ہوں اور یہاں پہ ہمارا پرسوں اینول ڈے سیلیبریٹ ہوا، بہت دھوم دھام سے ہمارا اینول ڈے سیلیبریٹ ہوا. اور یہ جو ہمارا اسکول ہے سینٹ میری کانوینٹ اسکول بہروٹ، یہ ہمیں پڑھائی کے ساتھ اور بھی بہت سی ایکٹیویٹیز کرواتا ہے. میں ان کو یہ میسیج دینا چاہوں گی کہ پڑھائی سب سے امپورٹنٹ ہے، پڑھنے میں آگے رہنا چاہیے، اور پڑھائی کے بغیر آج کوئی عزت نہیں ہے. میرا نام عادل انجم ہے، میں 6 کلاس کا طالب علم ہوں. ہمارا پرسوں اینول فنکشن ڈے تھا، ہم نے بہت دھوم دھام سے منایا. ہمیں پڑھائی بہت امپورٹنٹ ہے. جی میرا نام مہروش فاطمہ ہے، میرے اسکول کا نام ایس ٹی میری کانوینٹ اسکول بہروٹ ہے. تو پرسوں یعنی 19 فروری کو ہمارے اسکول میں ایک اینول پروگرام ہوا جو بہت ہی دھوم دھام طریقے سے ہوا، اور ہمیں اپنے ہم سارے اپنے ٹیچروں کا شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے ہمیں اتنی محنت سے تیار کیا. تو بس میں اپنے بہنوں کو یہ کہنا چاہتی ہوں کہ اب ہمیں پڑھائی کے بغیر کوئی عزت نہیں ہے، ہمیں پڑھائی کرنی چاہیے. یہ ہم یہ نہیں بولتے کہ ہمیں صرف کھیلنا چاہیے، پڑھائی نہیں کرنی ہے صرف کھیلنا، ہمیں کھیلنا بھی چاہیے اور پڑھائی پر زیادہ زور دینا چاہیے. میرا نام عائرہ فاطمہ ہے، میں سینٹ میری کانوینٹ اسکول کی طالب علم ہوں، میں کلاس 5 میں پڑھتی ہوں. اور میں آپ کو یہ آج بتانا چاہوں گی کہ ہمارا اینول ڈے 19 فروری کو ہوا، جو بہت ہی اچھے طریقے سے ہوا، کیونکہ اس میں پورے سال کے جو بچوں نے محنت کی تھی اس کو دکھایا گیا. اور اس اسکول میں بہت سارے پروگرامز ہوتے ہیں، جیسے تقریری مقابلے، کھیل کود کے، کوئز کمپٹیشنز اور بہت سارے، اور سب کے انعامات جو ہیں اینول ڈے میں دیے گئے. میں یہی میسیج دینا چاہوں گی کہ پڑھائی بہت ضروری ہے، ہمیں کھیل کود بھی کرنی چاہیے، ہمیں ہر چیز میں آگے رہنا چاہیے، اور پڑھائی پہ ہمیں بہت زیادہ زور دینا چاہیے. میرا نام جدہ فاطمہ ہے اور میرے اسکول کا نام سینٹ میری کانوینٹ اسکول ہے، اور میں کلاس 5 کی طالب علم ہوں. اور ہمارا جو 19 فروری کو اینول ڈے ہوا تھا اس میں بہت دھوم دھام سے ہم نے منایا. ہم لوگوں کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں، خاص کر پیرنٹس کا جنہوں نے ہماری حوصلہ افزائی کی. اور پورے سال میں جو بہت سارے کمپٹیشن جیسے کوئز کمپٹیشن وغیرہ جو ان کے انعامات بھی اینول ڈے کے دن دیے گئے.